अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH ड्रामा रिव्यू। दो ड्रामों के बारे में बात करेंगे। एक तो पामाल की लास्ट एपिसोड थी, उसके हवाले से हम थ्रू आउट बात भी करते आए हैं। उसके हवाले से बात करेंगे थोड़ी सी, और सांवल यार पिया के हवाले से भी बात करेंगे। तो क्योंकि आखिरी किस्त थी पामाल की, 28वीं किस्तें, 28 किस्तें में हमें काफ़ी होती हैं। इस ड्रामे को बड़े अच्छे तरीके से क्राफ्ट किया गया। इसकी डायरेक्शन बड़ी ज़बरदस्त थी। इसकी राइटिंग के हवाले से अगर बात की जाए तो ज़ाहिर है, बताया जाता है कि उनके मोहतरमा की अपनी लाइफ इस तरह की थी, उसको इसमें लेके आया गया। और उसके साथ साथ जिन अदाकारों ने इसमें काम किया वो बहुत ज़बरदस्त थे। फिर ये जो अमीन साहब हैं, अमीन समथिंग, जो सिंगर जिन्होंने धागा धागा रूठी हूँ टूटी हूँ, उन्होंने वो बड़ा ही खूबसूरत OST गाया। ड्रामे के अंदर जो उसमें उस्मान मुख्तार ने काम किया बहुत ज़बरदस्त था। मैंने उसमें उस वक्त वीडियो भी बनाई थी और बताया था कि किस तरीके से लोगों के दिलों के करीब हुआ किरदार, और बड़े अरसे के बाद एक इस तरह का किरदार सामने आया जिसको लोगों ने याद रखा। सबा कमर, वो उन्होंने ऊपर तले अगरचे 3 ड्रामे किए, अभी तीसरा ड्रामा उनका मुअम्मा चल रहा है। केस नंबर 9 भी तकरीबन एंड लगा हुआ है मुअम्मा, लेकिन उन्होंने अपने किरदार की शेड्स उसके स्क्रिप्ट के लिहाज से उसमें फ़र्क रखा। ड्रामे की, जिस तरह मैंने बताया, बुनियादी चीज़ जो होती है वो उसकी राइटिंग, स्टोरी टेलिंग है। अभी ग्रीन एंटरटेनमेंट के ऊपर इवन जो अदनान सिद्दीकी, उसवाई अली अबड़ो, यमुना जैदी और हुमायूं सईद भी कुछ नहीं कर सके थे, जिनका जो लिखा भी हालांकि उसने था खलील रहमान कमर साहब ने। वो ड्रामा जेंटलमैन इतना हिट नहीं हुआ था। काबली पुलाव के बाद अगर अपनी कोई पहचान ग्रीन एंटरटेनमेंट की हुई है, जिसकी इंडिया तक जिसका डंका हुआ है, तो वो डंका बजा है जिसका, और वहाँ के कुछ स्टार्स ने जिक्र भी किया पामाल का, तो वो पामाल ड्रामा था जिसको बहुत ही खूबसूरत, मैं अगेन कहूँगा कि फोकस, किरदार कम थे, इधर उधर घुमाया नहीं ड्रामे को, बड़ा फोकस रखा ड्रामा। उसकी थोड़ी सी लाइटर साइड के ऊपर अगर मैं थोड़ी सी बात करूँ, रज़ा के हवाले से शुरू में जिस तरह मैंने बताया कि जिस तरीके से स्टोरी टेलिंग में वो एक राइटर खुद बता रही है कि मेरे साथ शादी से पहले क्या थे, मेरे आइडियल, मेरी सोचें क्या थी, किस तरह मैंने एक आइडियल चुना अपना, और वो किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता उसको धचके पे धचके लगे। जिस वक्त उस्मान मुख्तार यानी रज़ा जो है, उसको उसकी घरेलू लाइफ में बिल्कुल आज़ादी नहीं देता और हर चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट ख़ुद को रखता है, और बिल्कुल ख्याल नहीं करता किसी चीज़ का भी, और ये बताती है बार बार आगे। तो उस वक्त सारे लोगों के तरह मेरे जहन में भी था कि शायद इनकी आपस में तलाक हुई होगी, लेकिन बाद में पता चला कि वो कैंसर हुआ। कैंसर होने के बाद, बीमार होने के बाद उसे फिर एहसास हुआ कि मैं इस दुनिया से जा रहा हूँ, अब मैं अपनी बीवी को अपने पाँव पे खड़ा करूँ जाते जाते, क्योंकि वो इतना डिपेंडेंट और इस हद तक था तो कि वो कुछ ग्रॉसरी तक लेने के लिए बाहर नहीं निकलने देता था अपनी बीवी को। कहीं कहीं पे रज़ा ठीक भी था। उसकी वजह यह है कि जब उसके साथ फ्रॉड होता है, उसको पुलिस वाले पकड़ के ले जाते हैं मलका को, तो वहाँ पे वो मना करता है कि आपने अपने पड़ोसियों से नहीं मिलना, किसी से नहीं मिलना। तो वहाँ पे वो जस्टिफाइड भी था, कई जगह पे वो जस्टिफाई होता है, क्योंकि ये अक्सर फ़ोन अपना घर छोड़ के चली जाती है। वो उस चीज़ के ऊपर गुस्सा करता है कि तुम फ़ोन क्यों घर पे छोड़ के जाती हो। वो गुस्सा करता है कि तुम साथ वालों को क्यों मिल रही हो, लेकिन उसका नतीजा भी भुगतना पड़ता है फिर उसे। तो ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे थी। लाइटर साइड के ऊपर वैसे हारिस वही 3 दफ़ा रिजेक्ट हुआ, और 3 दफ़ा रिजेक्ट होने के बाद, यानी अनस जो था वो 3 दफ़ा रिजेक्ट होने के बाद प्रैक्टिकली मामू बन गया। यानी कि उसकी बेटी, फिर रज़ा की बेटी यानी कि मलका की बेटी, उसको मामू कहती है, तो मामू कह के उसको एक टोपी पहना दी गई। लेकिन बहरहाल चले, प्रैक्टिकली मामू बना, उसमें जो भी था। राइटिंग के हवाले से मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अब एक बंदा, जो मैंने जिस तरह बताया कि कई जगह पे जस्टिफाइड था, रज़ा जिस तरह अपनी बीवी को समझाता था, चीखता था, चिल्लाता था, उसके ऊपर शक भी करता था, जो कि बहुत ही बुरा उसकी साइड थी, लेकिन वो ख्याल भी रखता था अपनी बीवी का। और जब उसे पता चला कि मैं इस दुनिया से जाने वाला हूँ, मुझे कैंसर है, तो उसके बाद उसने अपनी बीवी को सिखाया, गाड़ी सिखाई, ड्राइविंग सिखाई, और फिर उसको बताता है कि तुमने खुद करना है जो कुछ करना है, किसी से कुछ मांगना नहीं है, खुद अपने पाँव के ऊपर खड़ा होना है। लाइटर साइड के ऊपर मेरे जहन में ये आया कि जिस हद तक वो शकी था, अनस के साथ मिलने से वो जिस तरह कहता था, तो वो ये नहीं चाहता था कि मरने के बाद, ये मैं लाइटर बात कर रहा हूँ, मैं कोई तनकीद नहीं कर रहा, कि मरने के बाद भी ये किसी से शादी करे। मेरे बार बार ये जहन में आ रहा था कि जाते जाते भी इस वजह से सिखा के गया। लेकिन बहरहाल ये एक लाइटर साइड थी। लेकिन एक और चीज़, वो उसको भी मैं एक साइड पर रखता हूँ कि अब मलका जो है, वो जब प्रोडक्शन ऑफिस में जाती है, वहाँ पे फिर उसको बताया जाता है कि आप ड्रामा लिखें, वो ड्रामा लिखती है। तो ड्रामा लिखने के बाद जो पॉजिटिव साइड है उसकी, रज़ा की, वो अकेली बैठ के गाड़ी में सोचती जाती है कि किस तरह उसको खड़ा किया,
کس طرح اس کا ہاتھ پکڑا, کس طرح اس کو سکھایا. آپ نے دیکھا نا گاڑی کے اندر, یہ سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں گاڑی میں سوچتی جا رہی ہوتی ہے کہ کتنا اچھا ہنس رہی ہوتی ہے, مسکرا رہی ہوتی ہے کھڑکی سے, گاڑی کی ونڈو سے باہر اس نے اپنا فیس نکالا ہوتا ہے, دیکھتی ہوئی کھلی فضا کو دیکھتی جا رہی ہوتی ہے کہ کس طرح یہ اکیلے میں سوچتی جا رہی ہے رضا کے حوالے سے. لیکن جس ٹائم ڈرامہ لکھا اس نے, تو ڈرامے کے اندر جتنی رضا کی منفی چیزیں تھیں, نیگیٹو چیزیں تھیں, وہ ساری ریکال کر کے اس نے ڈرامہ لکھ دیا, پورا اسکرپٹ لکھ دیا پکڑ کے. تو یعنی کہ رضا کی جو سائڈ اچھی سائڈ تھی, پازیٹیو, وہ اپنے تک رکھی اس نے. میں یہ بھی لائٹر سائڈ پہ کہہ رہا ہوں کیونکہ ظاہر ہے بعد میں اس نے علیہ اعلان کہا بھی کہ میں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوئی خود مختار ہوں. یہ میں لائٹر اس پہ کہہ رہا ہوں کہ سوچتی جا رہی ہے پازیٹیو چیزیں, صرف اس تک محدود ہیں, دنیا کو نہیں پتا. اور جب ڈرامہ لکھتی ہے تو ساری چیزیں نیگیٹو ریکال کر کر کے لکھتی ہے اس اسکرپٹ کے, اس نے میرے ساتھ یہ کیا, پھر لکھتی ہے, پھر لکھتی ہے, پھر لکھتی ہے. تو یہ خیر, لیکن اوور آل ایک بڑا اچھا, ویل کرافٹڈ, ویل ڈائریکٹڈ اور ویل ایگزیکیوٹڈ ڈرامہ تھا, اور ویل ریٹن ڈرامہ تھا, جس طرح میں نے بتایا نا ایک فلیور تھا اس کے اندر, ایک نیا ٹیسٹ تھا. تو بہرحال اس کو یاد رکھا جائے گا. پامال, ویل ڈن. اب آتے ہیں سانولے آرپیا پہ. سانولے آرپیا کی ایک دو چیزیں جو ہیں, ایک تو خیر وہ یو ایس بی بھیج دیتا ہے, اور وہ یو ایس بی وکیل صاحب جس طرح ڈرتے ڈرتے کھولتے ہیں. پہلی چیز تو یہ تھی کہ وہ یو ایس بی گھر میں جب چیک کرتا ہے آلیار, تو اس کا دوست لے کے آ جاتا ہے. اس سے پہلے والی جو کل والی ایپیسوڈ تھی اس میں بیٹھ کے جناب دیکھ رہا, سوچ رہا ہے, ایک دم سے وہ دیکھتا کیوں نہیں ہے. وہ خیر ایک اپنی جگہ پہ تھی. علی طاہر صاحب جو ہیں وہ رہا ہو کے آ گئے ہیں. سسی والا جو چیپٹر تھا جس کے اوپر کل میں نے تنقید بھی کی تھی, وہ تنقید بالکل بجا بھی تھی, اس کی ضرورت نہیں تھی بتانے کی خامن کو, لیکن بہرحال چلیں بتایا, اب اس کو بھی سمیٹا انہوں نے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جس حد تک سانول کا جو کردار ہے, اس کردار کو اگر امر کرنا ہے تو اس کردار کو مارنا ہوگا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, ہیپی اینڈنگ ہونی چاہیے, پیا کی شادی ہونی چاہیے جناب آلیار سے, اپنا سانول سے. تو لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جتنے اس کو عشق میں دھچکے لگے ہوئے ہیں, جس طریقے کا ہے, جس بیک گراؤنڈ کا ہے, دیکھیں پیا اسے ابھی بھی ہمدردی کرتی ہے. آپ کو کہیں بھی فیل نہیں ہوا کہ پیا کو محبت ہے اس سے, یہ تو حقیقت ہے. بے شک آلیار نے اس کے ساتھ جو کچھ کیا, اب آگے جب اسے پتہ چلے گا آلیار نے ہی ساری یو ایس بی دی ہے اور سارا وہ کیا, اپنے باپ کے ساتھ وہ کیا ریئیکشن کرے گا, کیا اس کی ٹریٹمنٹ ہوگی, رد عمل کیا ہوگا باپ کے حوالے سے جو شروع ہو چکا ہے رد عمل آنا. لیکن میں اگین کہہ رہا ہوں کہ جس طرح بڑے بڑے کرداروں کو یاد رکھا جاتا ہے, آج تک طلعت حسین کے کردار کو کیوں یاد رکھا جاتا ہے, ہمایوں کا جو کردار تھا وہ اس وجہ سے یاد رکھا جاتا ہے کہ وہ مر گیا تھا, اس کو پھانسی ہوئی تھی. شعلے میں امیتابھ بچن کے کردار کو, یا اوم شانتی میں پہلے والے کردار کو, اسی طرح میرا نام ہے محبت میں غلام الدین کے کردار کو کیوں یاد رکھا جاتا ہے, اس وجہ سے یاد رکھا جاتا ہے کہ یہ مرے تھے کردار. تو سانول والا کردار اگر مرے گا تو یہ کردار امر ہوگا. ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ لوگ میرے سے اتفاق نہ کریں, جی اس کی ہیپی اینڈنگ ہونی چاہیے, سانول کو ملنا چاہیے, دوسری دفعہ اس کو دھچکا نہیں لگنا چاہیے. لیکن اس کی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طریقے سے وہ اپنے پنٹر کے ساتھ بات بھی کر رہا ہوتا ہے کہ وہ جھلے, وہ تو رکیب بھی اچھا لگنا شروع ہو جاتا. ویسے بائی دا وے سانول نے کام تو بڑا اچھا کیا, اس میں تو کوئی شک نہیں, اس کی چال ڈھال سارا کچھ, جو کھٹے کھٹے رنگ ڈھونڈے ہیں اس کی قمیضوں کے شرٹوں کے, وہ بھی کمال ہے. بس پتہ نہیں کہاں سے اس کے وارڈروب کو بنایا گیا اسپیشل, چن کے انہوں نے کہا کہ یہ بھی آنکھوں کو ذرا چبھے گا, یہ بھی پہن لو, یہ بھی چبھے گا, اس میں بھی عجیب سا لگے گا. عجیب ان دا سینس کہ اس کا بیک گراؤنڈ, اس کا بیک آف دا مائنڈ جو ہے, یا جس ایریا سے وہ تعلق رکھتا ہے, اس کی جھلک اس میں بھی نظر آئے گی, اس میں بھی نظر آئے گی. تو یہ ایک ساری چیزیں اس کے اندر آپ بھرپور طریقے سے دیکھ سکتے ہیں. دیکھتے ہیں آگے جا کے ڈرامے میں ہوتا کیا ہے. نیر اعجاز کو دیکھ کے ابھی بھی ہمیں یقین نہیں آ رہا کہ بڑے پازیٹیو کردار کیا ہے. آنکھیں پہلے یوں کرتے ہیں, یوں کر کے یوں, پھر اس کے بعد کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہمیں ثبوت مل گیا. تو آپ یقین کریں, ہمیں یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ اس کا اتنے اچھے ڈائلاگ جو ہے وہ نیر اعجاز سب بول رہے ہیں. لیکن بہرحال اچھا کام کیا, سبھی نے اچھا کام کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں اس کی اینڈنگ کیا ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا, ابھی تک لیتے ہیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.